तशक्कुर डिजिटल में खुशामदीद। नाज़रीन, भारत में 7 मरहलों पर मुश्तमिल दुनिया के सबसे बड़े आम इंतखाबात 19 अप्रैल से शुरू हुए, जिसके नताइज का ऐलान 4 जून को किया जाएगा। भारत की आबादी अमेरिका, यूरोपीय यूनियन, रूस, पाकिस्तान, इंडोनेशिया, जनूबी अफ्रीका और मेक्सिको की मजमूई आबादी से ज्यादा है। इन इलेक्शन में तकरीबन 97 करोड़ वोटर्स अपना हक की राय दही इस्तेमाल करने के अहल हैं। पार्लिमानी इंतखाबात का पहला मरहला 19 अप्रैल को मुकम्मल हुआ, जबकि दूसरा 26 अप्रैल को। तीसरा मरहला 7 मई, चौथा मरहला 13 मई, पांचवा मरहला 20 मई, छठा मरहला 25 मई और 7वां मरहला 1 जून को होगा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, जो मुसलसल तीसरी बार वज़ीर आज़म मुंतखब होने के लिए पुर उम्मीद हैं, अपनी जमात बीजेपी पार्लियामेंट के ऐवाने ज़ेरी में 543 में से 370 नशिस्तें हासिल करने की कोशिश करेंगे और अपनी इत्तेहादी जमात नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस NDA को भी जीतने के लिए मजमूई तौर पर 400 से ज्यादा नशिस्तें दरकार हैं। दोस्तों, 2019 के इंतखाबात में बीजेपी ने 303 नशिस्तें जीती थीं, जबकि बीजेपी के इंतखाबी इत्तेहाद नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस ने मजमूई तौर पर 352 सीटें हासिल की थीं। 2024 के इलेक्शन में बीजेपी को भी सबसे बड़ा चैलेंज सियासी जमातों के एक इत्तेहाद से है, जिसकी क़यादत इंडिया की सबसे बड़ी अपोजिशन जमात इंडियन नेशनल कांग्रेस कर रही है। तकरीबन 2 दर्जन जमातों ने कांग्रेस से हाथ मिलाकर इंडियन नेशनल डेवलपमेंट एंड इंक्लूसिव अलायंस बनाया है, जिसका मुखफ़्फ़ इंडिया बनता है। नाज़रीन, इस बीजेपी मुखालिफ इत्तेहाद में शामिल अहम सियासतदानों में कांग्रेस के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी और उनकी बहन प्रियंका गांधी हैं, जिनके वालिद राजीव गांधी माजी में वजीर आजम रहे हैं। राहुल और प्रियंका की वालिदा सोनिया गांधी भी एक ताकतवर अपोजिशन रहनुमा है। ताहम इस बार तवक्को है कि वो इंतखाबी मुहिम में इस शिद्दत से हिस्सा नहीं लेंगी जैसे उन्होंने 2019 के इलेक्शन में लिया था। दिल्ली में बरसरे इक़्तिदार आम पार्टी भी इस अपोजिशन इत्तेहाद का हिस्सा है, जबकि कई अहम इलाकाई जमातें भी इसका हिस्सा है। हालिया दिनों में आम आदमी पार्टी के 3 रहनुमाओं को करप्शन के इल्जामात पर गिरफ्तार किया गया। आम आदमी पार्टी की जानिब से वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और बीजेपी पर सियासी इंतकामी कार्रवाइयों का इल्जाम आयद किया गया है। ताहम बीजेपी इन इल्जामात की तरदीद करती है। दोस्तों, यहाँ ये सवाल भी पैदा होता है कि भारत के इलेक्शन इतने अहम क्यों हैं? नरेंद्र मोदी ये दावा कर सकते हैं कि आलमी तौर पर इंडिया का मकाम बढ़ती हुई मईशत और अमेरिका से बेहतर ताल्लुकात के बाइस बुलंद हुआ है, जिसकी एक वजह अमेरिका की ये ख्वाहिश है कि इंडिया चीन के खिलाफ इसका इत्तेहादी बने। नरेंद्र मोदी ने हाल ही में मुतअद्दिद फलाही मंसूबों का आगाज भी किया है, जिनमें इंडिया के 80 करोड़ शहरियों को मुफ्त अनाज की फराहमी और कम आमदन तबके से ताल्लुक रखने वाली खवातीन को माहाना 1250 रुपए का वजीफा शामिल है। दूसरी जानिब कांग्रेस जमात का कहना है कि मुल्क में बेरोजगारी की शरह काफी ज्यादा है, खसूसन नौजवानों में। कांग्रेस ने वादा किया है कि वो खवातीन के लिए फलाही वजीफों में इजाफा करेगी और 30 लाख सरकारी नौकरियों के अलावा कॉलेज से फारिग तहसील होने वालों के लिए रोजगार के मौके पैदा करेगी। कांग्रेस ने ये दावा भी किया है कि वो आमराना तर्ज हुकूमत की जानिब इंडिया का सफर रोक देंगे। इंडिया में अक़लियती ग्रोहों का कहना है कि उन्हें इम्तियाजी सलूक और तशद्दुद का सामना है और नरेंद्र मोदी के दौरे हुकूमत में उन्हें दूसरे दर्जे के शहरी के तौर पर जीना पड़ रहा है। ताहम बीजेपी इन इल्जामात की तरदीद करती रही है। बैनुल अक़वामी तौर पर काम करने वाले फ्रीडम हाउस नामी ग्रुप का कहना है कि बीजेपी हुकूमत से सवाल करने वाले सहाफ़ियों और दीगर अफराद को हरासा किया जाता है। इस ग्रुप ने इंडिया को किसी हद तक आज़ाद ममालिक की फहरिस्त में शामिल कर रखा है। दोस्तों, अब भारत में होने वाले इलेक्शन पर अखराजात पर एक नजर डालते हैं। दुनिया भर में सबसे बड़ी आबादी वाले मुल्क में 968 मिलियन से जायद रजिस्टर्ड वोटर्स होने की वजह से इंतखाबी अमल में अरबों डॉलर्स के अखराजात आएंगे, जो इस इंतखाबी मार्के को एक बड़ी और महंगी तरीन मश्क बना देंगे। ख्याल रहे कि इससे कबल 2019 में होने वाले इंतखाबात में सियासी जमातों, उम्मीदवारों और रेगुलेटरी इदारों ने $8.5 बिलियन तक खर्च किए थे।
اور اب اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ اس انتخابی عمل میں گزشتہ اخراجات سے کئی گنا زائد رقم خرچ کی جائے گی۔ بھارت کی 1.4 بلین سے زیادہ آبادی میں سے رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 968 ملین سے زائد ہے۔ ان میں 497 ملین ووٹرز مرد اور 471 ملین خواتین ہیں، جبکہ ان میں 20 سے 29 برس کے نوجوان ووٹرز کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔ ناظرین، بھارتی حکام کے مطابق انہوں نے انتخابی عمل کو منظم بنانے کے لیے 150 ملین پولنگ اور سیکیورٹی عملہ تعینات کیا ہے اور 4 لاکھ گاڑیوں کا انتظام کیا ہے۔ ووٹ ڈالنے کے لیے 5.5 ملین الیکٹرانک ووٹنگ مشین استعمال کی جائیں گی۔ الیکشن کمیشن آف انڈیا نے ملک بھر میں تقریباً 1.5 ملین پولنگ بوتھ قائم کیے ہیں، جس میں ہماچل پردیش کے تاشی گنگ گاؤں میں 15,256 فٹ بلندی پر دنیا کا سب سے اونچا پولنگ اسٹیشن بھی شامل ہے۔ ECI کے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ انتخابات میں 8,000 سے زائد امیدواروں نے حصہ لیا تھا، جبکہ کل سے شروع ہونے والے انتخابات میں 2,700 سے زیادہ امیدواروں کے ساتھ سیاسی جماعتیں میدان میں اتر رہی ہیں۔ ناظرین، اب ذکر ہو جائے بھارت میں رہائش پذیر مسلمانوں کا اور الیکشن میں ان کے کردار کا۔ بھارت کے گزشتہ 4 انتخابات کے اعداد و شمار پر نظر ڈالیں تو واضح ہوتا ہے کہ پارلیمنٹ میں مسلمانوں کو صرف 30 کے قریب نشستیں دی گئی ہیں۔ 2004 میں 34 مسلم MPs جیتے تھے۔ 2009 میں یہ تعداد مزید کم ہو کر 30 ہو گئی اور 2014 میں صرف 22 مسلمان اور 2019 میں 27 مسلمان جیت کر بھارتی پارلیمنٹ پہنچنے میں کامیاب ہوئے تھے۔ تاہم اس بار دونوں بڑی جماعتوں BJP اور کانگریس نے مسلمانوں کو سب سے کم پارٹی ٹکٹ دیے ہیں، جو کہ بھارت کے ایک سیکولر ملک ہونے کے بجائے ایک ہندوتوا ملک ہونے کا واضح ثبوت ہے، جہاں مسلمانوں کے لیے عرصہ حیات تنگ ہو رہا ہے۔ دی گارڈین کے مطابق مودی سرکار ایک جانب دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہونے کا دعویٰ کر رہی ہے تو دوسری جانب انتخابات سے پہلے ہی جیت کا اعلان کرتی نظر آتی ہے۔ اپوزیشن جماعت کے اکاؤنٹس منجمد ہونا، تمام اہم اپوزیشن لیڈروں کی گرفتاری، استغاثہ کا بطور ہتھیار استعمال اور BJP کو 1.25 بلین کی امداد حاصل ہونا کوئی اتفاق نہیں ہو سکتا۔ سرویز سے پتہ چلتا ہے کہ بھارتی عوام بے روزگاری، مہنگائی اور آمدنی اور مالی عدم تحفظ کے متعلق شدید پریشانی کا شکار ہے۔ مودی سرکار ان تمام مسائل کے بارے میں نہایت ناقص ریکارڈ کی حامل ہے۔ دی گارڈین کے مطابق بھارت 200 ملین سے زائد مسلمانوں کا گھر ہے، لیکن مودی انہیں نظر انداز کرتے ہوئے محض ہندو انتہا پسندوں کو ترجیح دیتا ہے، جن کی جانب سے مسلمانوں کو امتیازی سلوک اور تشدد کا نشانہ بھی بنایا جاتا ہے۔ مودی جنوبی بھارت میں مقبولیت سے محروم ہے کیونکہ وہاں علاقائی و ثقافتی شناخت کو ہندو مت پر ترجیح دی جاتی ہے۔ دوسری جانب مسلمانوں کے خلاف مودی کی ہرزہ سرائی جاری ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے انتخابات سے قبل مسلمانوں کے خلاف کھل کر ایک نفرت انگیز تقریر کی ہے، جس پر ہنگامہ برپا ہو گیا ہے۔ حتیٰ کہ مغربی ذرائع ابلاغ بھی اس معاملے پر رپورٹنگ شروع کر چکے ہیں۔ مودی نے یہ نفرت انگیز تقریر راجستھان میں ایک انتخابی ریلی سے خطاب میں کی اور مسلمانوں کو درانداز قرار دیا۔ مودی نے کہا کہ اگر کانگریس اقتدار میں آ گئی تو وہ بھارت کو دراندازوں میں تقسیم کر دے گی جو زیادہ سے زیادہ بچے پیدا کرتے ہیں۔ مودی نے کہا کہ جب وہ کانگریس اقتدار میں تھی تو وہ کہتے تھے کہ مسلمانوں کا وسائل پر پہلا حق ہے، وہ تمہاری تمام دولت جمع کریں گے اور ان میں تقسیم کر دیں گے جن کے زیادہ بچے ہیں، وہ دراندازوں میں تقسیم کر دیں گے۔ مودی کے ان الفاظ پر جلسہ کے شرکا نے زوردار نعرے لگائے۔ مودی نے کہا، کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا محنت کا کمایا ہوا پیسہ دراندازوں کو دے دیا جائے؟ کیا آپ یہ قبول کرو گے؟ مودی کے ان جملوں پر اپوزیشن جماعتیں سخت تنقید کر رہی ہیں۔ انہوں نے الیکشن کمیشن آف انڈیا سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر مودی کے خلاف تحقیقات کرے۔ ضابطہ اخلاق کے تحت کسی کو ذات اور فرقہ واریت پر مبنی جذبات اکسانے کی اجازت نہیں۔ بھارتی مسلمان بھی مودی کے بیان پر تنقید کر رہے ہیں۔ اسی طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن پریس کریں۔ اس کے علاوہ اہلیان کراچی کے لیے روزنامہ تشکر ہر سٹال پر موجود ہے۔